बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ क्राइम में मैं हूं आपका मेज़बान शकील करार। हम मामूल के मुताबिक मुख्तलिफ़ ख़बरें, मुख्तलिफ़ स्कैंडल सामने लाते हैं, लेकिन आज हम थोड़ा सा मुख्तलिफ़ प्रोग्राम पेश करना चाहते हैं आपके लिए। और वो प्रोग्राम है डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की तबादले के हवाले से। वो जो अक्सर औक़ात इस्लामाबाद में ICT इंतज़ामिया में, पुलिस में और जो मीडिया है उसमें ये अफवाहें गर्दिश करना शुरू हो जाती हैं कि डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद का तबादला हो रहा है। यूँ ही इस्लामाबाद में कोई वैसा बड़ा वाक़या होता है, कोई लॉ एंड ऑर्डर की सूरत बनती है, तो उसके बाद ये अफवाह मज़ीद तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाती है। और ICT यानी कि डिप्टी कमिश्नर और चीफ़ कमिश्नर ऑफिस के जो मुख्तलिफ़ हल्के हैं अफसरान और एहलकारों में, तो उनमें ये चहमगोइयाँ शुरू हो जाती हैं कि डिप्टी कमिश्नर का तबादला हो रहा है। फिर ये पूछा जाता है कि डिप्टी कमिश्नर नया कौन आ रहा है, कौन कौन इस दौड़ में शामिल है और कौन कौन क्या कुछ कर रहा है। तो हमने इस पर मुख्तलिफ जो है लोगों से बातचीत भी की और उसके बाद हमने ये फ़ैसला किया कि बजाय हम किसी और से बात करें, क्यों ना हम डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हमजा शफ़क़ात से बात करें और उनसे पूछने की कोशिश करें कि ये हालात क्या हैं, मुहर्रिकात क्या हैं, कौन इसके पीछे है और क्यों इसके पीछे है कि डिप्टी कमिश्नर के पिछले 2 सालों में सैकड़ों मरतबा ट्रांसफ़र तबादले के जो ख़बरें हैं या अफवाहें हैं उस शहर में गर्दिश करती हैं। तो इस हवाले से हमने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद से बात की, तो हम उनको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और उनसे पहला सवाल यही है कि DC साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें ज्वाइन किया है। हम आपसे ये पूछना चाहेंगे, क्या वजह है कि गुज़िश्ता 2 सालों में आप सैकड़ों मरतबा आपकी अफवाह तबादले की जो है अफवाहें गर्दिश कर दी हैं, इसकी वजूहात क्या हैं? असल में इस्लामाबाद का जो पोस्टिंग है ना, ये सिविल सर्विस में बड़ी प्रेस्टीजियस पोस्टिंग समझी जाती है। और क्योंकि ज़्यादा हम लोग लाइमलाइट में भी आ जाते हैं और इस्लामाबाद के हालात भी बहुत ज़्यादा टफ़ रहे हैं। मतलब एक ज़माना था कि 1980s तक में भी, 1990s तक में भी इस्लामाबाद में कभी कोई 5 साल 6 साल के अंदर एक जलसा जुलूस होता था। अभी ये हालात है कि बहुत ज़्यादा ये सेंटर ऑफ अटेंशन बन गया हुआ है। अगर किसी को बलूचिस्तान में भी मसला है मिसिंग पर्सन का, तो इस्लामाबाद में आता है। अगर किसी को GB में टीचर्स की सैलरी नहीं मिलती, वो भी हमारे पास आता है। लाहौर की लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं, वो भी समझती हैं कि तमाम ताकत का सरचश्मा, हालांकि 18वीं तरमीम आ चुकी है, वो भी सब कुछ इस्लामाबाद में है। तो इस्लामाबाद में इतने ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर के वाक़यात होते हैं और ये समझा यही जाता है कि इस दफ़ा ये लॉ एंड ऑर्डर का जो सिचुएशन है ये हैंडल नहीं होगी और ये ट्रांसफ़र हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला का करम है कि अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें चलती रहती हैं। बाकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स का हमारा तो बहुत से लोग लगना भी चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश भी होती है। और फिर ये पोस्ट भी ऐसी है, प्रेस्टीजियस समझी जाती है। और फिर क्योंकि ये इतनी ज़्यादा ये फ्लूइड किस्म की सिचुएशन होती है, तो किसी भी लम्हे कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे आपको पता है कि बहुत बड़ा धरना ये टीचर्स का हुआ, उसके बाद ये क्लर्क्स का हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी तनख्वाहें बढ़ाई जाएँ। अगर खुदा न खास्ता उसमें कोई वाक़या हो जाए या जैसे लॉयर्स के ख़िलाफ़ ये एक्शन हुआ, तो उसके अंदर सबकी डिमांड तो यही थी कि DC को ट्रांसफ़र कर दिया जाए, क्योंकि हुकूमत या स्टेट का एक ही बंदा है जो फ्रंट लाइन पे होता है, जो नज़र आता है हुकूमत की शक्ल में कि ये स्टेट का नुमाइंदा है। तो इस वजह से ये चलती रहती हैं। बाकी ये तो एस्टैब्लिशमेंट डिवीज़न की मर्ज़ी है, वो तो आधा घंटा भी नहीं लगाएगी, फैसला कर देते हैं वो जब भी हो सकता है। DC साहब, देखें ना, अगर हुकूमत किसी भी डिप्टी कमिश्नर को या आपको तब्दील करती है तो अपनी उसकी पॉलिसी है कि वो कैसे करती है, क्यों करती है, वो हालात को देख के अपने तबादले करती है, जब डिप्टी कमिश्नर का तबादला हो किसी का भी हो। लेकिन क्या आप नहीं समझते कि आपके ICT में ही ऐसी बाज़ क़ुव्वतें हैं जो आपके तबादलों की कोशिश करती हैं या वो अफवाहें फैलाते हैं, इनको मज़ीद हवा देते हैं? बिल्कुल, मैं इससे एग्री करता हूँ। देखें, DC के पास जितने भी फैसले आते हैं, जितने भी लोग आते हैं, उनमें से एक के, क्योंकि आर्बिट्रेशन का काम है, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का काम है, लॉ एंड ऑर्डर के काम में भी एक का काम होता है, अगली जो अपोजिट पार्टी उसका काम नहीं होता। तो जो लोग भी मुतासर होते हैं वो फिर अफवाहें भी करते हैं, गलत बातें भी फैलाते हैं, इल्ज़ामात भी लगाते हैं, नुकसान भी पहुँचाते हैं, हर जगह शिकायतें भी लगाते हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम देखें, कल ही किसी ने शिकायत लगा दी बड़े हाईएस्ट लेवल के ऊपर कि जमील स्वीट्स के अंदर समोसे बड़े महंगे मिल रहे हैं, तो DC नाकाम हो चुका है। अब हालांकि मैंने फिर उसका समझाया कि समोसे की कीमत लगाना हुकूमत का काम ही नहीं है, तो समोसा महंगा हो रहा है। समोसा अगर 500 रुपये में भी मिले, 600 रुपये भी मिले, ये एसेंशियल कमोडिटी नहीं है। हमने तो एसेंशियल कमोडिटी की कीमतें करनी है। तो लेकिन वो ऑब्वियसली ये लोगों की शिकायत होती है। अंदर भी ये है कि मुझे लास्ट ईयर याद है कि हमारे इधर 2-3 क्लर्क्स के दरमियान लड़ाई थी, तो उनमें से एक को मैंने ट्रांसफ़र किया। तो जिसका मैंने ट्रांसफ़र किया उसी ने जाके अखबारात के अंदर बहुत ज़्यादा ख़बरें लगाना शुरू कर दी। अच्छा, क्या ये वही क़ुव्वतें हैं जो अपना असर सुख भी इस्तेमाल करती हैं कि आपका यहाँ से तबादला हो जाए, आपकी या कहीं पर पोस्टिंग हो जाए, कोई और DC आ जाए, वही क़ुव्वतें हैं? वो चलता रहता है। देखो, और ये मेरे साथ नहीं है, ये SSP के साथ भी है, ये हर इंपॉर्टेंट असाइनमेंट के ऊपर है।
یہ آپ کسی بھی امپورٹنٹ اسائنمنٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں, کسی بھی بڑی آرگنائزیشن میں اٹھا کے دیکھ لیں, اسلام آباد کے اندر آپ آپس کو دیکھ لیں, سیکورٹی ڈویژن کو دیکھ لیں, آپ ٹریفک والوں کو دیکھ لیں, آپ سی ڈی اے کے آفیسرس کو دیکھ لیں, یا آپ اس سے بھی بڑے ادارے جو اسلام آباد میں سب سے بڑا پمز کا ادارہ ہے تو اس کے سی ای او کی ہمیشہ ٹرانسفر کی چلتی رہتی ہے. ایف ڈی ای کا ہے تو آپ دیکھیں کہ پچھلے 6 مہینے میں 4 افسر تبدیل ہوئے ہیں ایف ڈی. تو یہ چلتا رہتا ہے. اس سے یہ ہم تو سرکاری ملازم, ہمیں اس سے گھبرانا نہیں چاہیے, نہ ہمارا کوئی اس میں کوئی انٹرسٹ ہونا چاہیے. جو حکومت فیصلہ کرے گی ہم نے وہ اس کو ماننا ہے اور ہم امپلیمنٹ کریں گے. جہاں بھی فیصلہ کریں گے تو ہمارا پریروگیٹو ہی نہیں ہے, اور نہ اس کے اوپر کوئی جدوجہد یا کوئی ایفرٹ کرنی چاہیے. اچھا, جب آپ ایسی افواہیں گردش کرتی ہیں تو آپ کا جو معمول کا کام ہے وہ یقیناً ڈسٹرب ہوتا ہوگا, آپ کی ٹینشن میں اضافہ ہوتا ہوگا, یا آپ کے معمول کے جو کام ہے اس میں خلل آتا ہوگا. تو کیا آپ ٹینشن میں چلے جاتے ہیں یا کیا ہوتا ہے؟ وہ حالات بتائیں کہ کیا ہوتے ہیں آپ کے لیے. کی وجہ سے آپ کی جو آفس کی مینجمنٹ ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. ظاہری بات ہے جب آپ کا سٹاف یہ سوچ رہا ہوگا کہ یہ اب جانے والا ہے تو ان کا رویہ فرق ہو جاتا ہے. اور یہ یاد ہے کہ ہر 2 مہینے بعد سٹاف آنا شروع ہوتا ہے کہ سر اب تو آپ جا رہے ہیں تو سر یہ جاتے جاتے ہمارا ایک کام کر دیں. تو اس کی وجہ سے آپ کی رٹ اور گورننس کو کافی فرق پڑتا ہے. تو یہ افواہیں نہیں ہونی چاہیے. آپ حیران ہوں گے کہ یہ جو سول سروس کی ریفارمز تھا اور ریفارم کمیشن بھی بنا, اس کے اوپر پچھلی جو 5 رپورٹیں آ چکی ہیں 1980s کی 1990s کی بھی, ان سب کے اندر جو سول سروس ریفارم کا پہلا پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ ٹینیور پروٹیکشن. ٹینیور پروٹیکشن اسی لیے ہے کہ سرٹنٹی رہے کہ یار اس آفیسر نے 2 سال 3 سال کام کرنا ہے, اس لیے یہ PC1 بنائے, اس کو کمپلیٹ کرے, پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کرائے اور اس کی فائنل جو کمپلیشن رپورٹ ہے وہ جمع کرائے. اب کیونکہ یہ ٹینیور پروٹیکشن نہیں ہے اور مطلب کسی بھی لمحے کوئی بھی ٹرانسفر ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے اوور آل پورے ڈپارٹمنٹ کی ورکنگ تو متاثر ہوتی ہے. اب کسی کو پتا ہے کہ یار اگر 3 سال میں نے رہنا ہے تو میں یہ بہانہ نہیں کر سکوں گا کہ جی یہ تو میرے سے پہلے شروع ہوا تھا, یا یہ تو میں نے شروع ہی نہیں کیا, یا یہ تو میرے بعد شروع ہوا ہے. تو وہ یہ ٹینیور پروٹیکشن جو ہے, اور یہ دنیا کے اندر ہر سول سروس, ہر پولیٹیکل ایگزیکٹو کے لیے بھی کیوں ہے, کیوں میئرس کو ٹائم دیے گئے, کیوں فیڈرل گورنمنٹ کا ٹائم ہوتا ہے, پروونشل اسمبلیز کا ٹائم ہوتا ہے, تاکہ سرٹنٹی رہے, کیوس نہ ہو. تو یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ جب اس طرح کی رومرز پھیلتی ہیں تو اس سے انسرٹنٹی کریٹ ہوتی ہے, ریٹ خراب ہوتی ہے. ایون آفیسر کارڈر کے اندر بھی وہ آفیسر کہتے ہیں یار چلو یہ تو جا رہے ہیں تو اب ہم اس کو ایسے کر لیں ویسے کر لیں, پرائرٹیز بدلنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ تو بات صحیح ہے. جی, یہ تھے ڈپٹی کمشنر صاحب, ان کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں جوائن کیا تھا. آج آپ نے دیکھا کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے اپنے تبادلوں کے حوالے سے جو مختلف آرائے, مختلف اوقات میں مختلف چہمگوئیاں چل رہی تھیں ICT میں, ان کی صورتحال اور کیا کیا ہوتی ہیں, کس طرح وہ کام کرتے ہیں, خاص طور پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد, چاہے اس پہ کوئی بھی شخصیت بیٹھی ہو, کوئی بھی آفیسر بیٹھا ہو, تو اس کے لیے اتنے بڑے شہر کے ساتھ ساتھ پوری حکومت کو ڈیل کرنا, میڈیا کو ڈیل کرنا, پبلک کو ڈیل کرنا. جیسے کہ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ پورے پاکستان سے لوگ اپنی پریس کانفرنس, اپنے مظاہرے, اپنے دھرنے, اپنے کیمپ لگانے کے لیے وہ اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں, اور یہاں پر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی بنتی ہے. جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ ٹیچرز, لیڈی ہیلتھ ورکرز, پھر سرکاری ملازمین, پھر سیاسی جماعتوں کے لوگ, تو وہ رخ اسلام آباد کی طرف کرتے ہیں کہ ان کو فیڈرل گورنمنٹ کی اٹینشن مل سکے اور جو کوریج ہے میڈیا ان کی کر سکے. تو اس کے لیے وہ اسلام آباد کی طرف آتے ہیں, جس کی وجہ سے اسلام آباد میں اکثر اوقات لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی بنتی ہے. اور پھر اس کے علاوہ اسلام آباد میں کہیں پر بھی کوئی تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنا ہے یا کوئی بھی ایسی صورتحال بن چکی ہے شہر میں, تو اس کو بھی ضلع انتظامیہ, ڈپٹی کمشنر ہی دیکھتے ہیں. اسلام آباد میں کوئی پابندیاں لگانی ہے, کوئی بھی چیز کرنی ہے, تو وہ ڈپٹی کمشنر سے ہو کے ہی سارا تمام پروسیجر آگے بڑھتا ہے. ایون کہ پولیس کو لاٹھی چارج کا, آنسو گیس کا جو آرڈر ہے وہ بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہی جاری کرتی ہے, اس کے احکامات, اور اس پہ پھر وہ پولیس اپنی کارروائی کرتی ہے. تو یہ صورتحال تھی ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی اب تک کی 2 سالوں میں, جو ان کو فیس کرتے رہے ہیں. جس حالات میں جب بھی ایسی افواہ گردش کرتی تھی کہ وہ ان کا تبادلہ ہو رہا ہے, افواہ پھیلتی تھی, تو اس کے بعد ان کی ٹینشن میں اضافہ ہوتا تھا. اس بات کو انہوں نے تسلیم کیا, اور یہ بھی تسلیم کیا کہ بعض ایسے لوگ ہیں, بعض ایسے افسران ہیں جو شاید اس عہدے پر آنا چاہتے ہیں, اور وہ اس کے لیے پھر ان افواہوں کو مزید ہوا دیتے ہیں تاکہ یہ چیزیں لوگوں میں پھیل جائیں. اور یہ بھی انہوں نے تسلیم کیا کہ جب ایسی افواہیں پھیلتی ہیں تو ان کے اپنے ہی لوگ, ان کے اپنے دفتر کے ہی لوگ آتے ہیں کہ سر آپ کو ویسے بھی تبادلہ ہو جانا ہے, تو یہ کام کرتے چلے جائیں. تو اس صورتحال میں ان کی ٹینشن بڑھتی ہے, ان کی جو ڈائیورٹ ہو جاتے ہیں, ان کا کام جو ہے اس میں کافی خلل پڑتا ہے. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.